7 दिसंबर 1941 का दिन। जब बाकी दिनों की तरह आज के दिन भी ये सब लोग अपने अपने कामों में मसरूफ़ थे, लेकिन आज के दिन अमेरिका की नेवल बेस पर एक ऐसा हमला होने वाला था जिसका किसी को अंदाज़ा तक नहीं था। और ये हमला एक ऐसा हमला था कि जिसके बाद दुनिया का नक्शा हमेशा के लिए बदलने जा रहा था। 7 दिसंबर 1941 तारीख का वो दिन जब सुबह 7:57 पर इस बेस पर एक अफ्रीकन अमरीकी बावर्ची जिसका नाम डोरिस मिलर था, जो सुबह सवेरे खुशगवार मौसम में नेवी अफसरान को नाश्ता देने के बाद लॉन्ड्री इकट्ठा करने के लिए निकल रहा था कि अचानक इसे एक इमरजेंसी सायरन सुनाई देता है। डोरिस मिलर सायरन सुनते ही फौरन बाहर निकला और देखा कि पूरा आसमान जापान के बमबार जहाज़ों से भर चुका है, जिन्होंने बेस के एक एक यूनिट को चुन चुन कर तबाह करना शुरू कर दिया। पलक झपकते ही पूरी बेस पर क़यामत टूट पड़ी, क्योंकि जापानी तैयारों ने अमेरिकी जंगी जहाज़ों को निशाना बनाकर तबाह करना शुरू कर दिया था। ये हमला अमेरिका की पर्ल हार्बर नेवल बेस पर किया गया था। और आज हम जानेंगे कि जापान ने अमेरिका जैसे मुल्क पर हमला करने की इतनी बड़ी हिम्मत क्यों की थी, और आखिर में अमेरिका को ऐसा कौन सा कदम उठाना पड़ा जिसका अंदाज़ा अमेरिका को खुद भी नहीं था। कहानी की शुरुआत होती है 1941 में, जब अमेरिका वर्ल्ड वार 2 में चाइना की इतनी मदद कर रहा था जितनी कि कोई अपना भी किसी की ना कर सके। वही चाइना जिस पर आज अमेरिका हाथ धोकर टेरफ अटैक कर रहा है, जिसका मतलब है कि अमेरिका चाइना पर ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स लगाकर इसकी कमर तोड़ने पर तुला है। खैर, उस वक्त अमेरिका इस जंग में शामिल नहीं था, क्योंकि वो पहली जंग अजीम के नुकसानात के बाद इस जंग से दूर ही रहना चाहता था। लेकिन एक मुल्क था जो अमेरिका को बार बार चैलेंज कर रहा था और इस जंग में शामिल होने पर मजबूर कर रहा था, और वो मुल्क था जापान। जापान के पास नेचुरल रिसोर्सेज की शदीद कमी थी, इसलिए वो आसपास के मुल्कों पर कब्जा करके अपनी ज़रूरियात पूरी करना चाहता था। कोरिया, ताइवान और चीन के बड़े इलाके तो जापान के कब्जे में आ चुके थे, लेकिन अब उसकी नज़र फिलिपाइन, मलेशिया और इंडोनेशिया पर थी। लेकिन मसला ये था कि ये इलाके पहले से ही बड़ी ताकतों के कब्जे में थे और फिलिपाइन अमेरिका की कॉलोनी थी। जब जापान हद से ज़्यादा आगे बढ़ने लगा तो जुलाई 1941 में अमेरिका ने इसको तेल देना बंद कर दिया। जापान की तेल की 80% ज़रूरियात अमेरिका पूरी करता था, लेकिन अब अमेरिका ने शर्त रखी कि अगर जापान चीन से पीछे हटेगा, अपने कब्जे हटाएगा, तब ही अमेरिका जापान को तेल देगा। अब जापान के पास दो ही रास्ते थे, या तो चीन से पीछे हट जाए और हार तस्लीम करे, या तेल के लिए ज़बरदस्ती हमला करे। जापान ने दूसरा रास्ता चुना कि वो हमला करके ही तेल लेगा। जापान ने एक खुफिया मंसूबा बनाया कि वो इंडोनेशिया पर हमला करेगा, लेकिन वहां पहुंचने के लिए फिलिपाइन पर कब्जा करना ज़रूरी था, और फिलिपाइन पर हमला करने का मतलब था कि इस हमले के बाद अमेरिका का पर्ल हार्बर बेस से जवाब ज़रूर आएगा। इसलिए जापान ने पहले अमेरिका की पर्ल हार्बर पर ही हमला करने और इसे मुकम्मल तौर पर तबाह करने का फैसला किया, ताकि बाद में अमेरिका जवाब ही ना दे सके। इसलिए जापान ने अमेरिका की बेस पर हमला करने के लिए अपनी समुद्री फौज को तैयार करना शुरू किया, जिसमें 2 जंगी जहाज़, 39 सबमरीन्स और 30 डेस्ट्रॉयर्स और 414 बमबार तैयारे शामिल थे। ये सब 6 एयरक्राफ्ट कैरियर के ज़रिए पर्ल हार्बर की तरफ रवाना किए गए, और इस तरफ पर्ल हार्बर पर अमेरिका के पास 8 जंगी जहाज़, 59 एंटी एयरक्राफ्ट शिप्स और 390 तैयारे मौजूद थे। अगर देखा जाए तो अमेरिका जापान को ये हमला करने की गलती पे अच्छा खासा सबक सिखा सकता था, लेकिन बशर्ते ये कि अमेरिका को इस हमले की पहले से खबर होती। लेकिन जापान ने मुकम्मल खुफिया कार्रवाई की। जापान से निकलने वाली फ़ौज 8000 किलोमीटर का फासला तय करने के बाद अब पर्ल हार्बर से सिर्फ 370 किलोमीटर दूर थी, और यही वो जगह थी जहां से जापानी एयरक्राफ्ट्स को हमला करने के लिए टेक ऑफ कराया गया। ये दूसरी जंग अजीम का सबसे बड़ा हमला होने जा रहा था, जिससे अमेरिका अभी तक दूर ही रह रहा था। 7 दिसंबर 1941 को सुबह 7:57 पर जापानी एयरक्राफ्ट्स ने 2 अलग अलग ग्रुप्स में हमला किया। पहले ग्रुप ने 45 मिनट तक लगातार बमबारी की और वापस निकल गए। बेस पर मौजूद बचे बाकी जिंदा लोगों को लगा कि शायद हमला ख़त्म हो चुका है, लेकिन फिर 10 मिनट बाद दूसरा ग्रुप आया और एक बार फिर से हमला करके बाकी बची कुची बेस को भी गोले मार मार कर तबाह कर दिया।
حملہ کل ملا کر 1 گھنٹہ 15 منٹ تک جاری رہا، جس میں جاپان کا پلڑا ہر طرح سے بھاری رہا۔ اس حملے نے امریکہ کی 20 ویسلز، 8 جنگی جہاز اور 300 سے زیادہ طیارے تباہ کر دیے۔ اسی دوران ان میں سے ایک بیٹل شپ میں ایک افریقن امریکی باورچی بھی تھا، جس کا ذکر ہم نے ویڈیو کے شروع میں کیا تھا۔ لانڈری کلیکشن کے دوران اسے ایمرجنسی سائرن سنائی دیا۔ یہ خوفناک سائرن سن کر جب ڈورس ملر باہر آیا اور پھر اینٹی ایئر کرافٹ مشین گن پر جا کر خود جاپانی ایئر کرافٹس پر پلٹ کر وار کیا۔ اس نے بغیر ٹریننگ کے ٹوٹل 6 جاپانی ایئر کرافٹس مار گرائے۔ اس کے بعد ڈورس ملر پہلا افریقن امریکی تھا جسے بعد میں نیوی کراس دیا گیا، جو کہ امریکہ کا دوسرا سب سے بڑا فوجی اعزاز ہے۔ اس حملے کے بعد جاپانی ایئر کرافٹس واپس تو چلے گئے، لیکن اصل کہانی اب شروع ہونے والی تھی۔ اب وہ امریکہ کو بھی ورلڈ وار 2 میں دھکیل چکے تھے، وہی امریکہ جو اس حملے سے پہلے ورلڈ وار 2 میں شامل ہی نہیں تھا۔ امریکہ کی یہ بری حالت کچھ بھی نہیں تھی جو حالت امریکہ اب جاپان کی کرنے والا تھا۔ پرل ہاربر پر اس حملے کے بعد اگلے ہی دن امریکہ نے جاپان کو سبق سکھانے کے لیے اس کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا، لیکن پہلے 4 ماہ تک امریکہ نے کوئی کارروائی نہیں کی، بلکہ وہ اپنی تباہ شدہ بیس کو ریپیئر کرنے میں لگا رہا۔ بیس اور آرمی کی مرمت کے بعد اب امریکہ جنگ کے لیے مکمل تیار تھا۔ پھر اپریل 1942 میں امریکہ نے جاپان پر ویسے ہی حملہ کیا جیسے انہوں نے پرل ہاربر پر کیا تھا۔ اپریل 1942 میں امریکہ نے جاپان کے کیپٹل ٹوکیو پر بموں کی برسات کر دی۔ یہ امریکہ کا ورلڈ وار 2 میں کیا جانے والا پہلا حملہ تو تھا، لیکن ابھی یہ امریکہ کی شروعات تھی۔ اگلے 4 سال تک جاپان اور امریکہ کے درمیان شدید جنگ جاری رہی، جس میں اس بار امریکہ کا پلڑا بھاری تھا۔ جاپان اس وار میں بہت کمزور ہو چکا تھا، لیکن وہ کسی بھی صورت ہار نہیں مان رہا تھا۔ آخرکار اگست 1945 میں امریکہ نے ایسا قدم اٹھا ہی لیا جس کا اندازہ اس سے پہلے اسے خود بھی نہیں تھا۔ 6 اگست 1945 کو صبح 8 بجے امریکہ نے جاپان کے شہر ہیروشیما پر لٹل بوائے نامی ایٹم بم گرا دیا۔ بم گرانے کے 43 سیکنڈ بعد پورا کا پورا شہر ہی دھوئیں اور آگ میں بدل گیا، جس سے یہاں کا ٹیمپریچر 5000 ڈگری سیلسیس تک پہنچ گیا۔ یہ تاریخ کا پہلا نیوکلیئر اٹیک تھا جس نے صرف ایک پل میں ہی 80% شہر کو مٹی کا ڈھیر بنا دیا۔ جاپان جب تک اس معاملے پر کوئی رسپانس یا فیصلہ کرتا کہ 3 دن بعد 9 اگست کو امریکہ نے فیٹ مین نامی دوسرا ایٹمی بم بھی جاپان کے شہر ناگاساکی پر گرا دیا، جس نے پورے شہر کو صفحہ ہستی سے ہی مٹا دیا۔ جاپان نے امریکہ کی صرف ایک بیس کو تباہ کیا تھا، لیکن اس کے بدلے میں امریکہ نے جاپان کے 2 بڑے شہر ہی اڑا ڈالے۔ امریکہ نے جاپان کی وہ حالت کر ڈالی جو پرل ہاربر سے 200 گنا زیادہ خوفناک تھی۔ یہ وہ 2 ایٹمی حملے تھے جنہوں نے جاپان کو بالآخر گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر ہی دیا، اور یوں دوسری جنگ عظیم کا ایک بڑا باب اپنے اختتام کو پہنچا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔